पहले बुशरा बीबी की आर्मी चीफ हाफिज जनरल आसिम मुनीर, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम और DGC लेफ्टिनेंट जनरल हसन नसीर से दरखास्त। और अब इमरान खान का डायरेक्ट आर्मी चीफ हाफिज जनरल आसिम मुनीर को पैगाम। भाई ये क्या मामला है? एक मुदाखलत नहीं करता तो वो जानवर है, और दूसरे को कहा जाता है जी कि आप न्यूट्रल रहें। इसकी अंदरूनी कहानी आपको बताएंगे। और ये जो फ्राई पैन मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है और मैं इसे यूं बजा रहा हूं, आप ये ना समझिएगा कि ये सनम जवेद एक मार्च में लेकर सामने आ गई थी जब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अपनी जेल कहानी सुनाई थी और ये कहा था कि मैं तो फ्राई पैन से अपने कपड़े इस्त्री करती रही हूँ, और काफ़ी ज़्यादा इस पर ट्रोलिंग हुई थी। और PTI की सनम जवेद समेत दीगर कारकुनान ये फ्राई पैन अपने हाथ में पकड़ा हुआ था। मैंने क्यों पकड़ा है ये अपनी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आपसे दरखास्त है कि हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब कर लें, और याद से बेल आइकॉन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, पहले आपको इस फ्राई पैन की कहानी बताई जाए या जो इमरान खान के हवाले से एक वाक़या है वो आपको बताया जाए। मेरे ख्याल में ये कहानी थोड़ी सी आगे चलकर इस फ्राई पैन की बताते हैं, क्योंकि ये जो वाक़या मैं आपको सुनाने लगा हूँ उससे इसका ताल्लुक बनता है, ताकि आप बात अच्छी तरह समझ जाएं कि यू टर्न पे यू टर्न क्या होता है और मामला आखिर है क्या। और ये जो बयान आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि खान साहब डट गए हैं, खान साहब टस से मस नहीं हुए अपने नज़रिए पे, और उसके अलावा वो रहनुमा जिन पर बहुत ज़्यादा कहा करते थे प्रेशर है, पार्टी छोड़ गए थे, अब उन्हें PTI में दोबारा शामिल करने की बातें भी हो रही हैं। तो इस फ्राई पैन का उस बात से गहरा ताल्लुक बनता है। तो आपको बताते हैं जी, इमरान खान ने जी साफ़ियों से गुफ्तगू की है और इस तरह थोड़ी सी आप ये कह लेंगे डुगडुगी बजाने की फिर कोशिश की है, और साफ़ी डुगडुगी बजाना शुरू हो गए हैं। मैं ये मज़ाहिया अंदाज में वीलाग इसलिए कर रहा हूँ कि कुछ चीज़ें मज़ाहिया अंदाज में ही अगर समझा दी जाएँ, बता दी जाएँ और ख़बरें शेयर कर दी जाएँ तो बेहतर होता है, और इससे किसी की दिल आज़ारी भी नहीं होती। तो इमरान खान साहब ने हाफिज जनरल आसिम मुनीर को ये पैगाम दिया है कि एक प्लान, एक मंसूबा इंसान बनाता है और एक प्लान अल्लाह ताला का होता है, और बेशक जो अल्लाह ताला का प्लान है वही कामयाब होता है। तो बीइंग अ मुसलमान इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जो अल्लाह ताला की प्लानिंग होती है, जो अल्लाह ताला के मंसूबे होते हैं वही बेहतर होते हैं, जो अल्लाह ताला की मंशा होती है वही इंसान के हक में बेहतर होती है, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन अगर मैं आपको 28 अक्टूबर 2022 की बात बताऊं कि सब रो रहे थे कि इमरान खान साहब आप लॉन्ग मार्च ना करें, आप लोगों को सड़कों पर ना निकालें अपने ज़ाती एजेंडे के लिए, और उन लोगों के एजेंडे पे के लिए जिनको अपने मफाद अजीज है, बेशक जनरल बाजवा हो या जनरल फैज़ हो, उस वक्त डबल गेम कर रहे थे, लेकिन आप इस्तेमाल हुए। आपने ये कहा कि नहीं, मैं तो किसी की सुनने वाला नहीं हूं, मैं तो हर सूरत में आज़ादी मार्च, हकीकी आज़ादी मार्च ज़मान पार्क से इस्लामाबाद की जानिब करूंगा और वहां पर अपने मुतालबात रखूंगा। लेकिन अल्लाह ताला को तो फिर कुछ और ही मंजूर था। लेकिन उसके पीछे की जो कहानी है, उसके पीछे की कहानी तो ये है कि आपको इल्म हो गया था कि आपकी पसंद का आर्मी चीफ नहीं लगाया जा रहा जनरल बाजवा, अगर डबल गेम भी खेल रहे हैं। तो मामला तो ये था कि आप इस अहम तैनाती को रुकवाना चाहते थे, प्रेशर डेवलप करना चाहते थे, और ये चाहते थे कि चले अगर मेरी मर्जी का आर्मी चीफ नहीं है तो फिर हाफिज जनरल आसिम मुनीर क्यों हो, क्योंकि इनके बारे में ये कहा जाता है कि जब ये DGISI थे तो इन्होंने वज़ीर आज़म हाउस में बताया था कि आपके घर बनी गाला में जो करप्शन हो रही है, करप्शन के सारे जो सिरे हैं वो यहाँ पर रास्ते हैं, यहाँ पर आते हैं, तो इस जानिब ध्यान दें। लेकिन ध्यान नहीं दिया गया, और बाद में आया जी कि इन्हें DGISI के ओहदे से हटा दिया गया। बाद में कहा गया जी कि नहीं, कोई हैरान का मामला था या इस तरह का मामला था। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये बातें सामने आना शुरू हो गई, जो तब भी हम किया करते थे कि ये जो लॉन्ग मार्च है ये अवाम को हकीकी आज़ादी दिलाने के लिए नहीं है, ये हकीकी आज़ादी के लिए नहीं है, बल्कि अहम तैनाती रुकवाने के लिए है। तो इमरान खान साहब फिर क्या हुआ कि जो अल्लाह ताला को मंजूर था वही हुआ, और जब आपको गोलियां लगी आप ज़मान पार्क में आ गए, आपकी टांग पे प्लस्तर था, आप अपने मनपसंद मीडिया पर्सनस को बुलाते थे, फिर अपने खताबात करते थे, और फिर आपने साहब ने रावलपिंडी में किया था, और बहुत ज़्यादा आपकी वो तकरीर वायरल हुई थी जिसमें आपने असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान कर दिया था, सूबाई असम्बलियाँ KPK की और पंजाब की। तो वो भी आपका आखिरी दाव था कि लग गया तो ठीक, जो आपने प्रेशर डेवलप करना था कि रुक जाए तैनाती रुक जाए, लेकिन फिर इस तैनाती का, इस अहम तैनाती का फैसला हो चुका था, और बेशक जो अल्लाह ताला को मंजूर था। फिर आपने ये बातें की जी कि ताली एक हाथ से नहीं बजती, दो हाथ से बजा करती है। जो बात हमने एक वीलॉग भी किया था जी कि जो सवाल हुआ था तो आपने ये कहा था जी कि बिलावल भुट्टो के कहने पर तो जनरल बाजवा ने सेक्टर कमांडर को हटा दिया था, लेकिन मेरे कहने पर तो DGC को नहीं हटाया जा रहा। जनरल फैसल नसीर की जानिब उनका इशारा था और इनके नाम भी बगाड़ा करते थे, लेकिन
ان کا کیا بگڑا ہے؟ آپ کہاں ہیں؟ آپ کی جماعت کہاں ہے؟ رہنما ایک دوسرے پر الزامات تراشی کر رہے ہیں. آپ جیل میں ہیں, بشرا بی بی بھی قید میں ہے, تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, پاکستان کے حالات, معاشی اور سیاسی حالات کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں. تو اس کی بہت ساری وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ جو ہٹ درمی تھی, کہ مینو مانو والی رٹ تھی اور آپ کو کوئی استعمال کر رہا تھا. اب ایک اور بات آپ نے کی ہے جی صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے, یہ تھی کہ مجھے لندن پلان کا معلوم ہو گیا تھا, میں نے صدر عارف علیوی کے ذریعے پیغام پہنچایا تھا عاصم منیر کو کہ مجھے لندن پلان کا معلوم ہو گیا ہے, جنرل باجوہ ڈبل گیم کھیل رہا ہے اور جو چیزیں ہو رہی ہیں تو آپ نیوٹرل رہیں. مزے کی بات ہے نا آپ کے لیے, عمران خان صاحب کے کارکنان نہیں مانیں گے, لیکن بڑی دلچسپ بات ہے کہ جنرل باجوہ کو نام نہ لیے بغیر جلسے جلوسوں میں مخاطب کرتے تھے, ریلیوں میں میر جعفر, میر صادق, اور نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے, تو دوسرے سب نیوٹرل ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ یوٹرن نہیں ہے, یہ آپ کے بیانات میں, آپ کی شخصیت میں, آپ کی لیڈرشپ میں تضاد نہیں ہے کہ کس طرح آپ کارکنان کو بیوقوف بناتے ہیں. دیکھیں بنائیں, جو آپ نے شعور دیا ہے اس میں کچھ مثبت باتیں بھی ہیں, لیکن جو حقائق ہیں اسے تو مسخ نہیں نہ کرنا چاہیے, وہ تو بتانے چاہیے. تو آپ آتے ہیں جی یہ جو میں نے بات کی ہے اور اس فری پین سے اس کا کیا تعلق بنتا ہے, تو اس کے درمیان جی ایک یہ لگائی جاتی ہے جسے ٹیفلون کہا جاتا ہے, ٹیفلون. اور آپ گوگل کریں گے تو آپ کو اس سلسلے میں کئی آرٹیکل بھی مل جائیں گے, اور ایک آرٹیکل ہے جی ٹیفلون مین, یہ ٹرم استعمال ہوئی تھی امریکہ میں, اور اس کے بعد مودی کے حوالے سے استعمال ہوئی, نواز شریف کے حوالے سے ہوئی, اور عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی ہوئی. اس کا لب لباب کیا ہے, مفہوم کیا ہے, یعنی تھوڑا سا میں ایکسپلین کر دیتا ہوں اور اپنا ویلا ختم کروں گا یہ بات بتانے کے بعد کہ یہ ایک ایسی سی حفاظتی شیلڈ ہوتی ہے کہ جب آپ فار ایگزامپل, میں پہلے یہ ایگزامپل دے دوں کہ آپ اس میں تھوڑا سا آئل پھینکتے ہیں اور انڈے کو توڑ کر پھینکتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے, وہ آئل کی جو چھینٹیں ہیں وہ پڑنا شروع ہو جاتی ہیں, چیزیں اچھلتی ہیں. تو یہ یہاں پر حفاظتی شیلڈ لگی ہوتی ہے. اب یہ ٹیفلون کے کپڑے بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی گندی چیز آپ کے اوپر پھینکی جاتی ہے تو ساتھ ہی آپ کے کپڑے صاف ہو جاتے ہیں, فرق نہیں پڑتا. تو یہ ایک حفاظتی شیلڈ ہے. تو جو سیاسی ہمارے قائدین ہیں انہوں نے بھی اپنے اوپر ایک اس طرح کی ٹیفلون قسم کی شیلڈ بنائی ہوئی ہے کہ جو ہم کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے, جو آپ کے اندر کا گند ہے, جو آپ کے اندر کی غلاظت ہے, جو آپ کے اندر کی منافقت ہے, جو آپ کے اندر کا غرور ہے, تکبر ہے, کرپشن ہے, بددیانتی ہے, وہ نظر نہ آئے, وہ ٹیفلون کی شیلڈ ہے. اور جو باہر سے آپ پر پھینکتا ہے وہ صاف ہو جاتا ہے. تو آپ کے کارکنان سمجھتے ہیں دیکھو ہمارا جو لیڈر ہے وہ بڑا پاک صاف ہے, بڑا دیانتدار ہے, بڑا سچا ہے, بڑا کمیٹیڈ ہے, ڈٹ گیا ہے, بہادر ہے. میں خالی عمران خان صاحب کی بات نہیں کر رہا, اوور آل ایک سائیکی کی بات کر رہا ہوں. یہ ٹیفلون والا ایک بڑا موضوع ہے انٹرسٹنگ, اور میرے کچھ میں نے ڈیٹا نکالا ہے, انشاءاللہ تعالی وہ تفصیل کے ساتھ کو ایکسپلین کیا جائے گا کہ یہ ٹیفلون کس سائنسدان کی ایجاد تھی, وہ کیا تجربہ اپنی لیبارٹری میں کر رہا تھا, لیکن الٹا کیا ہو گیا اور وہ بھی حیران ہو گیا. پھر امریکہ کی جو آپ یہ کہہ لیں کہ جو کچن انڈسٹری ہے انہوں نے کس طرح اس سے فائدہ حاصل کیا, اور بعد میں جو کمپین چلی, چیزیں آئیں, اور ایک کوئی مجرم تھے تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو ٹھیک ہوں, میں نے تو کچھ نہیں کیا. جو اس کے چاہنے والے تھے وہ بھی یہ کہتے تھے یار یہ مجرم نہیں ہے, یہ اس طرح کا کام کر ہی نہیں سکتا. تو عذر پیش کرنا کہ مجھے کرنے نہیں دیا گیا, میں کرنا چاہتا تھا مجھے کرنے نہیں دیا گیا, میرے ذہن میں بہت سارے آئیڈیاز تھے انہیں امپلیمنٹ نہیں کرنے دیا گیا, مجھے روکا گیا. یہ اس طرح کی باتیں آپ اکثر لیڈران سے سنتے ہیں نا, نیت یہ ہوتی ہے کہ کچھ کرنا ہی نہیں چاہتے. تو یہ ٹیفلون اور جو آرمی چیف کے حوالے سے عمران خان صاحب نے اقدام کیا تھا, اور اس کے بعد اب جو آرمی چیف کو پیغام دیا, اب آپ یہ چیزیں سمجھ لیں. معاملہ کچھ یوں ہے جی کہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا لاسٹ میں کہ باہر آ جائیں گے اس سے پہلے, تو اب عید پہ تو باہر نہیں آ رہے, عید پہ تو باہر نہیں آ رہے, نہ بشرا بی بی کو ریلیکسیشن مل رہی ہے مقدمات کے تناظر میں, اور نہ عمران خان صاحب کو. تو وہ ایک پریشر ہے کہ اب ریلیاں نکالی جائیں گی, اور پی ٹی آئی کی آپس میں جو تفریق ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو انسان کو بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے, ہم کو بھی بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے, کیونکہ آدمی جو کہتا ہے زندگی بھر وہ صدائیں پیچھا کرتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سیاسی لیڈران کی یہ باتیں بیانات پیچھا کرتے رہتے ہیں. ان کے جو ماننے والے ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ جہاں پر غلط ہے ہمارے لیڈرشپ, کم از کم ہمیں وہاں پر تو انہیں غلط کہنا چاہیے. باقی بندہ بشر ہے, اس سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, اور ہر لیڈر نے اس طرح کی ٹیفلون کی ایک حفاظتی شیلڈ اپنے اوپر چڑھائی ہوئی ہے جس سے وہ پارسا لگتا ہے اپنے دکھنے والوں کو, چاہنے والوں کو, اور دوسرے جو ہیں وہ گندگی کا ڈھیر لگتے ہیں, وہ بددیانت چور ڈاکو لگتے ہیں. دوستو آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.